बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुजरे वाला सीमा हैदर के ऊपर काफ़ी अर्सा पहले मैंने इसके ऊपर एक मुकम्मल वीडियो बनाई थी और उस वक्त हकायक कुछ और थे। अब हकायक जो है वो तकरीबन तब्दील हो चुके हैं, लेकिन मैं बजाते खुद एज ए जर्नलिस्ट ये समझता हूँ कि ये एक जर्नलिस्ट की जिम्मेदारी होती है कि जो ही किसी केस के हकायक तब्दील हों या फिर किसी केस में जो भी अपडेट आए वो अपनी ऑडियंस तक पहुँचाना और सही जो करेक्ट इंफॉर्मेशन है वो अपने ऑडियंस तक पहुँचाना उस जर्नलिस्ट की जिम्मेदारी होती है, उस रिपोर्टर की जिम्मेदारी होती है। तो सीमा हैदर वाले मामले में एक एप्लीकेशन मेरी आंखों के सामने गुजरी है, एक जामे और मुकम्मल एप्लीकेशन जो मुतलका इदारों को दी गई है, इसमें यह कहा गया है कि इस मामले के ऊपर मजीद इन्वेस्टिगेट करें। किसके ऊपर? अब दो तीन चीजें जो मुझे, जहां तक मैंने इन्वेस्टिगेट किया है एज ए जर्नलिस्ट, मुझे दो तीन चीजें इंतहाई अहम मिली हैं इस मामले के ऊपर, वो आपके सामने रखता हूं। मैं बजाते खुद ये समझता हूं कि किसी भी मुल्क का कोई एक इनफरादी शख्स अगर कोई गलती करता है तो उसका दोनों मुमालिक के ताल्लुकात के ऊपर बजाते खुद अगर मैं अपना एक तजिया दूं तो उस पर कोई खासा असर नहीं पड़ता, क्योंकि जाहिर सी बात है एक वसी तर मफाद के ताल्लुकात होते हैं। अगर कोई बंदा चवल मार ही दे तो उसको खासा असर नहीं पड़ता, लेकिन ऐसे बंदे को एक्सपोज करना चाहिए। एक तो आपको ये पता होगा, जाहिर सी बात है, जब भी कोई बंदा गुम हो जाता है तो उसके पीछे वाले घर वाले जो होते हैं वो एक एप्लीकेशन दायर करते हैं, वो एफआईआर दर्ज करवाते हैं, मुकदमा दर्ज करवाते हैं। उसमें कुछ बंदों के नाम रखते हैं, कुछ नामालूम रखते हैं जिसको उनके ऊपर शक होता है। और इसके अलावा जनाब अली उसमें उस एफआईआर में कुछ दफात शामिल होती हैं जिससे उनके जो घर वाले होते हैं उनके माइंड का पता चल जाता है जर्नलिस्ट को कि ये लोग क्या चाहते हैं और इनको किस चीज के ऊपर शक है। इवन को इदारों को इस चीज से इल्म हो जाता है। तो जब सीमा गुम हुई थी तो सीमा के भाई और सीमा की दो बहनें, सीमा के भाई हैं आसिफ रिंद और इनकी दो बहनें हैं रीमा और हुमेरा, उन्होंने एक एप्लीकेशन दायर की थी। अच्छा, एफआईआर दाखिल नहीं करवाई गई थी, आप ये देखें, एक एप्लीकेशन दाखिल करवाई गई थी और एप्लीकेशन भी सीमा के नाम के बगैर और सीमा के शनाख्ती कार्ड नंबर यानी CNIC नंबर के बगैर एक एप्लीकेशन दायर करवाई गई थी, जो कि इंतहाई कह लीजिए कि एक मुज़हक्का खेज चीज हो सकती है। ऐसी बात है, आपका बंदा एक गुम हो गया है तो आपको तो अंडरस्टूड है, मुकम्मल सबूत देने चाहिए थे इदारों को कि ये बंदा है, ये उसका असल नाम है, ये उसका आईडी कार्ड है, फलां जगह पे रहते थे हम, ये सारी मुकम्मल डिटेल आपको इदारों को देनी चाहिए थी और एफआईआर दर्ज करवानी चाहिए थी। और आपको तो बाद में पता भी चल गया था वो फलां जगह पे चली गई है, तो इसमें फिर कबाहत क्या थी? यानी आपको सारी चीजें बिल्कुल सामने रखनी चाहिए थी। अब इसके ऊपर कुछ जो हमारे इन्वेस्टिगेटिव लोग हैं उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया है और मामला अब खुलकर सामने आया है। अब ये कहा जा रहा है कि सीमा के भाई इस सारे काम में मुलव्वस हैं, यानी आसिफ और उनकी दो बहनें इस सारे काम में मुलव्वस हैं। इनको यानी पूरी फैमिली को सभी पता था सीमा को कहां पे हमने बेचा और सीमा क्या करने गई है। अच्छा, इस हवाले से साथ कड़ियां मैं जोड़ता हूं, एक और चीज आपके सामने रखता हूं ताकि आपको इस सारे मामले की समझ आए। 2014 में सीमा का लव अफेयर हुआ था, उनकी लव मैरिज हुई थी और सीमा बाद में एक वडेरे के डेरे के ऊपर गई और फिर बाद में ये फैसला हुआ कि सीमा जो है वो लव मैरिज करेगी, शादी करेगी गुलाम हैदर के साथ। तो उस वक्त भी सीमा के वालिदैन ने, सीमा के बहन भाइयों ने 8 लाख रुपए लिए थे किससे? गुलाम हैदर से। तो ये तब की बात है 2014 की, यानी आप जो माइंड सेट है उस चीज को देखें ताकि आपको इस सारे मामले की समझ आए आ रहे। अच्छा, आज इस हवाले से मेरे दोस्त हैं फयाज रामी साहब, उन्होंने एक लाइव सेशन किया और उनके लाइव सेशन में जनाब अली एडवोकेट जो वकील हैं जनाब अली रोशन अली अजीम, जो इस सारे मामले को लेकर चल रहे थे, वो उनके लाइव सेशन में मौजूद थे और उनके लाइव सेशन में आज उन्होंने बहुत बड़ी चीजें जो हैं वो एक्सपोज की हैं। मैं बेसिकली वो लाइव सेशन का छोटा सा क्लिप आपके सामने रखना चाहता हूं और उसके बाद फिर हम इस मामले को आगे लेकर चलेंगे। पहले आप ये क्लिप देखें ताकि आपको इस सारे मामले की समझ आ जाए, क्योंकि मैं बजाते खुद एज अ जर्नलिस्ट ये समझता हूं कि किसी भी रिपोर्टर की, किसी भी जर्नलिस्ट की ये जिम्मेदारी होती है कि किसी केस के जब हकायक तब्दील हो जाएं या उस हवाले से जो असल अपडेट हो, जो करेक्ट इंफॉर्मेशन हो, तो अपनी ऑडियंस तक पहुंचाना उसकी जिम्मेदारी है। तो आप क्लिप देखें तो उसके बाद आपको सारी समझ आ जाएगी कि असल में मसला है क्या, क्योंकि इससे पहले मैंने भी आपको कुछ और चीज बताई थी, लेकिन अब जो हकायक है वो खुलकर सामने आ रहे हैं। तो ये क्लिप देखें, आपको सारी समझ आ जाएगी। ये केस कोई नॉर्मल केस नहीं है, ये एक बैनुल-अक़वामी साजिश है। ये साजिश जो है वो साजिशी अनासर कर रहे हैं जो 1947 से पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात खराब करने की कोशिश कर रहे हैं।
یہ وہ لوگ ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اور ہندوستان آپس میں لڑتے رہیں اور ان کے معاملات خراب ہوتے رہیں. یہ وہی سازشی عناصر ہیں جو سم ٹائم پاکستان میں معاملات خراب کرتے ہیں، سم ٹائم ہندوستان میں معاملات خراب کرتے ہیں اور آپس میں لڑاتے رہتے ہیں. یہ جو سیما حیدر ہے اس معاملے میں صرف یہ سیما حیدر یہاں سے پاکستان سے ہندوستان نہیں گئی ہے، اس کے محرکات کافی پاکستان میں موجود ہیں. سب سے جو زیادہ سازشی عناصر ہیں وہ سیما حیدر کے فیملی ممبرس ہیں. سیما حیدر کا ایک بھائی ہے جس کا نام آصف رند ہے، وہ پاکستان کے ایک بڑے ادارے میں کام کرتا ہے، وہ اس کا فیسیلیٹیٹر ہے سب سے بڑا. جب پہلی مسنگ کمپلین داخل کی گئی ملیر کینٹ تھانے کراچی میں، اس کمپلین کو داخل کرانے والا اپلیکیشن لکھنے والا جو سیما حیدر کا بھائی آصف تھا، اس میں تھمب جو لیا گیا سیما حیدر کا جو فادر ان لا ہے، غلام حیدر کا فادر، اس کے تھرو جمع کرائی گئی. لیکن وہ بڑی ٹیکنیکلی اپلیکیشن جمع کرائی گئی تھانے میں. اس کے کنٹینٹس کچھ ایسے تھے، کہ سیما جو ہے سیما کا نام لکھے بغیر، سیما کی کوئی فون نمبر، کوئی CNIC نمبر لکھے بغیر صرف یہ لکھا گیا کہ میری جو بہو ہے وہ گم ہو چکی ہے. اور اس کے بعد یہ لکھا گیا نیچے کہ ہم کوئی بھی مسنگ کمپلین ہم نے داخل تو کی ہے لیکن ہم کوئی بھی FIR داخل نہیں کرانا چاہتے، ہم خود ہی جا کے ڈھونڈیں گے. تو یہ ایک عجیب و غریب ایپلیکیشن جمع کرائی گئی اس آصف رند کی طرف سے، سیما حیدر کے بھائی کی طرف سے، کہ کوئی بھی پولیس انویسٹیگیشن نہ کر سکے. اگر پولیس انویسٹیگیشن کرتی تو یقیناً انویسٹیگیشن کا دائرہ جو شروع ہوتا وہ سیما حیدر کے اس بھائی اور سیما حیدر کی جو بہنیں ہیں خمیرہ اور ریما جو فیسیلیٹیٹر ہیں سیما کی، ان کے تھرو، تو وہ ٹریپ ہو جاتی، وہ پکڑی جاتی. تو اس لیے وہ پہلی اپلیکیشن ہی کچھ مشکوک تھی، وہ بیس نہیں تھی جس پر قانونی کارروائی کی جا سکے. تو کل سے پہلے کوئی کمپلین ایسے واضح نہیں تھی جس کو کرمنل لا انویسٹیگیشن کو الو کرتا. تو سب سے پہلے تو ہم نے ایک جامع واضح اپلیکیشن جمع کرائی، یہ ساری ڈیٹیل اس میں ہم نے مہیا کی ہے پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو کہ یہ معاملہ ہوا ہے، یہ واقعہ ہوا ہے. کل سے متحرک ہو گئے ہیں پاکستان کے وہ قانونی ادارے انویسٹیگیشن کے لیے. تو کل ہی ہمیں ایک شاکنگ یہ بات پتہ چلی ہے کہ سیما کا بھائی وہ بھی ملوث ہے، سیما کی بہن میرا اس معاملے میں ملوث ہے، سیما کی ایک اور بہن ہے ریما یہ ملوث ہے. کیونکہ پہلا ٹرپ جو سیما نے نیپال کا کیا تھا وہ کئی ہفتوں کا یا کئی دنوں کا تھا، اس میں سیما اکیلی گئی تھی. تو سیما کے 4 بچے کس کے پاس تھے؟ غلام حیدر تو یہاں تھا نہیں، غلام حیدر کا والد جو جیکب آباد میں رہتا ہے، تو بچے کس کے پاس تھے؟ وہ بچے جو ہے وہ سیما حیدر کی بہنوں کے پاس تھے، وہ وہاں چھوڑ کے گئی تھی. ان کو سارا پتا تھا کہ سیما جو ہے لو افیئر میں ہے، کوئی ٹریکنگ کا معاملہ ہے، سیما نیپال گئی تھی، ان کی بہنوں کو پتا ہے. یہ جو گھر بیچا گیا یہ بھی سیما حیدر کے بھائی آصف کو پتا تھا کہ میری بہن نے گھر بیچا ہے. 4 تولہ جو سونا ہے وہ بیچا گیا، وہ بھی سیما کی بہنوں کو پتا تھا، سیما کے بھائی کو پتا تھا. 3 لاکھ روپے کا بھی پتا تھا. یہ سارا جو ہے یہ فیملی اس معاملے میں ملوث تھی. اب تھوڑا اس کیس کے تھوڑا ہم بیک میں جائیں گے، پیچھے جائیں گے. 2014 کا جو جنوری کا سال تھا جس میں اس کا لو افیئر ہوا، موبائل فون پر دوستی ہوئی. سیما حیدر کا تعلق جو ہے خیرپور ضلع سے تھا اور اس کا غلام حیدر کا جو تعلق ہے وہ جیکب آباد ضلع سے تھا. ان کا کوئی رانگ نمبر ملایا تھا سیما حیدر نے غلام حیدر صاحب کو، اور ان کا جو لو افیئر اسٹارٹ ہوا، ان کے کوئی لو میرج ایفیڈیوٹ سون ہوا تھا، پری ول ایفیڈیوٹ. اس کے بعد سیما حیدر کو ایک مقامی سردار ہے اس کے پاس لے کے گئے. اس کے بعد پھر غلام حیدر نے اس کی سیما حیدر کی فیملی کو 8 لاکھ روپے میں پھر سے سیما کو خریدا ہے. 8 لاکھ روپے جو ہے سیما حیدر کے والدین نے غلام حیدر سے لیے ہیں. تو یہ شروع سے ہی آج سے کوئی 7 8 9 سال پہلے سے ہی یہ لوگ بڑے لالچی قسم کے لوگ ہیں. سیما حیدر کے والدین